मुलवस आहिनि उन्हनि सभिनी खे केफ़र किरदार ते पहुचायो वञे छो जो मज़लूम जो खून लिखण वारो नाहे अल्लाह क़ुरान में चयो आहे बे आई ज़म्बिन क़ुतिलत क़यामत वारे ॾींहुं कुझु अहिड़ा माण्हू हूंदा कुझु अहिड़ा गिरोह हूंदा जेके अल्लाह जी बारगाह में दाह कंदा बे आई ज़म्बिन क़ुतिलत असांखे कहिड़े जुर्म में क़तल कयो आहे छो जो ही साने अहिड़ो आहे जेके माण्हू घरों निकिता हुआ अल्लाह जी इबादत जे लाइ अल्लाह जी निमाज़ जे लाइ उन्हनि खे ख़बर ई न हुई त असां जेको आहे शहीद कया वेंदासीं या असां जेको आहे कंहिं साने जो जेको आहे अजल जो शिकार बणंदासीं त लिहाज़ा ही मज़लूम जो खून आहे मज़लूम जे खून जा असां वारिस आहियूं पाकिस्तान में शिया ने हैदर करार क़ुर्बानी ॾिनी आहे ऐं जॾहिं बि नाअहल हुकूमत खे पंहिंजी नाअहली लिकाइण जी ज़रूरत हूंदी आहे त उहे शिया ने हैदर करार जो खून वहाईंदा आहिनि त लिहाज़ा पाकिस्तान जी हुकूमत शियनि जे खून खे बिल्कुलु सस्तो सम्झो आहे हर ॻाल्हि में हर जॻह ते शिया ने हैदर करार जो खून वहायो थो वञे लिहाज़ा असां पंहिंजी क़यादत जे चए में क़यादत जे हुकुम ते परअमन एहतजाज कयूं था वधीक जेके फ़ैसिला आहिनि उहा क़यादत जे मथां आहिनि ऐं क़यादत असांखे चई छॾियो आहे त पाकिस्तान में अली अल्लाह ख़ातिर आज़ादारी ख़ातिर जेतिरी क़ुर्बानी ॾियणी थी असांखे जेतिरी क़ुर्बानी जी ज़रूरत पई इंशाअल्लाह शिया ने हैदर करार क़ुर्बानी ज़रूरु ॾींदा लेकिन पंहिंजे मक़सद खां हिकु क़दम बि पोइ ते न हटंदा लिहाज़ा असां पाकिस्तान जी हुकूमत खां पुरज़ोर मुतालबो कयूं था त शिया ने हैदर करार जे अज़ादारनि खे तहफ़ुज़ ॾिनो वञे ऐं जेके इन वाक़े में मुलवस आहिनि उन्हनि खे केफ़र किरदार ते ई पहुचायो वञे अस्सलाम आयत के फरमान पर ईद के ऐलान पर जान भी कुर्बान है कातलो जवाब दो खून का हिसाब दो कातलो जवाब दो खून का हिसाब दो मुर्दाबाद मुर्दाबाद अमेरिका मुर्दाबाद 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 अमेरिका मुर्दाबाद अमेरिका ते इसराइल ते दहशतगर्दन ते दहशतगर्दों का जो यार है दहशतगर्दों का जो यार है दहशतगर्दों का जो यार है हमारी दरसगाह करबला करबला कसीदा रास्ता करबला करबला दीनों का रास्ता करबला करबला दीनियत जिंदाबाद दीनियत जिंदाबाद ज़ैनियत जिंदाबाद ज़ैनियत जिंदाबाद अरे हैदरी दोस्तों तव्हांखे ख़बर आहे त असांजा मोमिन जेके नमाज़ पढ़ण जे लाइ मस्जिद में विया ऐं उन्हनि खे जेका मस्जिद में जंहिंजो मस्जिद सकून गाह हुजे जंहिंजो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हिन दीन त क़ुर्बान थी वञे ऐं असां कहिड़ी शइ आहियूं जेके इन क़ुर्बानी या क़तल खां ॾिजूं असां वक़्तु न ॾींदा आहियूं त सिर्फ़ु मस्जिदनि में वञणु ऐं इमाम बारगाह में वञणु ऐं मौला हुसैन अलैहिस्सलाम जे गम में निकिरण जे लाइ पाण ऐं पंहिंजी औलाद खे कढी निकिरंदा आहियूं फ़ख्र सां त हिते असांजो खून बि वहिजी वञे तो असां पोइ कामयाबु आहियूं पर अफ़सोस हुकुमराननि ते जेके असांजे टैक्सिस में पलनि था पिया इहे नाला नथा वठणु चाहियूं असां उहे बाख़बर आहिनि ऐं उन्हनि ते ख़बर पहुची चुकी आहे गैर ज़िम्मेवार आहिनि उन्हनि खे असां ख़बरदार करणु चाहियूं था त असांजो खून नाकाम न आहे असांजो खून मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ते क़ुर्बान थियण जे लाइ हमेशह झोलियूं मारींदो आहे पर अफ़सोस असां बार बार इन्हनि हुकुमराननि खे चवणु चाहियूं था त असां तव्हांखे पंहिंजे टैक्सिस मां ई पालियूं था तव्हांखे असां पंहिंजे टैक्सिस मां ई पघारूं ॾियूं था पोइ बि शिया ने हैदर करार जेका दिलेर क़ौम ऐं पाकिस्तान जा बानी आहिनि ऐं पाकिस्तान जा बणाइण वारा आहिनि उन्हनि जी तव्हांखे क़दुरु न आहे इन्हनि जो क़दुरु न करणु इहा ई तव्हांजी नाकामी आहे मुंहिंजा आलिम दीन मोहसिन असांजो बुज़ुर्ग साईं मौजूदु आहे वधीक तव्हांजे आॾो बयानु कंदो हदिया सलाम
العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين السلام عليك یا سار اللہ وابن سارہ. جتنی بھی مذمت کی جائے اس سانحے کی وہ مذمت کم ہوگی، سانحہ اتنا بڑا ہے. بڑا ہے بے شک. میں نے آپ کے سامنے زیارت کے کچھ جملات کی تلاوت کا شرف حاصل کیا کہ جس میں امام حسین علیہ مقام کے لیے امام جعفر صادق علیہ السلام کیونکہ زیارت معصوم سے منسوب ہے، غالباً امام باقر سے یا امام جعفر صادق علیہ السلام سے، تو لہٰذا اس میں یہی کہا گیا ہے کہ السلام علیکہ یا سار اللہ، اے اللہ کے خون ہمارا آپ کے اوپر سلام، وابن سارہ، اور اس کے اوپر سلام ہو کہ جس کے باپ کا خون کا خریدار بھی اللہ ہے. تو لہٰذا یہ خون کا سودا ہے اور یہ سودا ہمیشہ ازل سے ہی چلا آ رہا ہے. 1400 صدیاں بیت چکی ہیں، لیکن اس کے باوجود شیعہ نے حیدر کرار نے ہر محاذ پر فتح و کامیابی حاصل کی ہے. اور کربلا کے بعد تو ہم نے زندگی ہی یوں گزاری ہے کہ زندگی کا نام حسین ابن علی پر قربان. زندگی کی ابتدا شاید زندگی کے جتنے بھی کلمات ہیں یہ کربلا کے بعد شہادت کے لیے ترس رہے ہیں. ہر علی ولی اللہ پڑھنے والا، ہر علی ولی اللہ کہنے والا جو علی کی حاکمیت اور امامت کا اقرار کرتا ہے وہ یہی چاہتا ہے کہ اس کی موت بستر پر نہ ہو بلکہ اس کی موت شہادت اور مصلح پر ہو. یہ کامیاب لوگ تھے کہ جس طرح امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے 19 رمضان کو فزت برب الکعبہ کا نعرہ بلند کیا، حالانکہ علی ابن ابی طالب کا ہر محاذ کامیابی کا محاذ تھا. آپ ابتدا کعبہ سے لے کر شہادت تک کامیاب ہی کامیاب رہے، لیکن امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے سجدے میں جب ضرب کھائی اور یہی کہا کہ فزت برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم آج علی کامیاب ہو گیا، کیونکہ مرد مومن وہی ہوتا ہے جو اللہ کی بندگی میں مارا جائے. اور یہ بھی مردان میدان تھے کہ جنہوں نے گھروں میں موت کو قبول نہیں کیا، جنہوں نے اسپتالوں اور بستروں پر موت کو قبول نہیں کیا، بلکہ انہوں نے علی ابن ابی طالب کی وراثت پر چلتے ہوئے مسجد میں جا کر سر سجدے میں رکھ کر یہی کہا، یقیناً ان کے سبحان رب العالی کے پس سے پردہ اگر آواز آتی ہے تو وہی آواز ہے جو علی ابن ابی طالب نے مسجد کوفہ میں کہی تھی کہ فزت برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم ہم لوگ بھی کامیاب ہو گئے. لہذا آپ دیکھ رہے ہیں حالات کے تناظر میں کہ یہ واقعہ ایسا نہیں ہوا، بلکہ اس کے پیچھے محرکات ہیں، اس کے پیچھے راز ہے کہ جو آہستہ آہستہ راز آؤٹ ہو رہے ہیں اور واضح ہو رہے مومنین کے لیے کہ ایک شخص جو پشاور سے چلتا ہے، گرچہ ہم اس کو بھی نہیں مانتے کہ آیا یہ فرد ہے یا کوئی اور فرد ہے، اس کے پیچھے کوئی اور افراد ہے جنہوں نے واقعہ کروانے کی ناکام کوشش کی ہے. کہ اس کے پیچھے کون ہے یا آپ لوگ سب جانتے ہیں، میڈیا جانتا ہے، ہماری ایجنسیز جانتی ہے کہ یہ واقعہ اسلام آباد میں ایسے علاقے میں ایسے نہیں ہو سکتا جب تک اس کے اوپر کوئی قوی قوت شامل نہ ہو. تو لہذا وہاں پر ایک شخص آتا ہے اور آ کر خود کو بم سے اڑا دیتا ہے اور اس کا جسم چھلنی ہو جاتا ہے، ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے. ہونا بھی چاہیے کہ جسے دنیا میں بھی سزا ملنی چاہیے اور قیامت کے دن بھی سزا ملے گی، لیکن اس کے باوجود اس کے جیب سے شناختی کارڈ نکلتا ہے کہ یہ فلاں ہے، فلاں خاندان سے تعلق رکھتا ہے. بھائی جو بھی ہو، ہم یہی چاہتے ہیں اس احتجاج کے ذریعے سے. ہم قائد ملت جعفریہ کے اس حکم پر لبیک کہتے ہیں، گرچہ یہ محدود ہمارا احتجاج ہے، ہو سکا تو ہم اس کو وسیع کرتے ہوئے ہم انشاءاللہ العزیز پریس کلب تک بھی جائیں گے اگر قیادت نے حکم دیا. لیکن ہم یہی چاہتے ہیں کہ یہ خون کی ہولیاں کھیلنا چھوڑ دو. یہ جو آپ میڈیا کے ذریعے سے جتنا بھی اس خون کو چھپانے کی کوشش، 100 سے زائد افراد شہید ہو چکے ہیں، لیکن ہمارا میڈیا کیونکہ
कि यहूदी मीडिया है। आपने देखा होगा कि जब अमेरिका और ईरान और इसराइल की जंग हो रही थी तो इन्होंने इसराइल की हिमायत की, लेकिन इनकलाब इस्लामी ईरान की मुखालिफत की। हमेशा उसको नाकाम करने के लिए इन्होंने सुर्खियाँ चलाई कि कभी अली खामनाई कहीं चले गए हैं कहीं मुल्क, लेकिन उन्हें ये पता नहीं था कि ये अली खामनाई का ताल्लुक एक तो नाइब इमाम है। ये जो नाइब इमाम हो वो कभी भी भागता नहीं है और उसे पता है कि हम अली के खून है। इसीलिए तो मेरे कायद ने यही कहा था, ट्रंप तुम्हें पता नहीं कि हमारी फतह यही है कि हम करबला के मानने वाले हैं। हमारी खुली किताब यही है कि हमारी शहादत और हमारी मौत करबला के साथ है। इसीलिए तो हम यही हमेशा ज़ियारत ना फजअल महया या महया मुहम्मदिन, हमारी ज़िंदगी का ताल्लुक भी मोहम्मद के साथ है। वो ममात आले मोहम्मद, और हमारी मौत का ताल्लुक भी आले मोहम्मद के साथ है। हमारी दस्तगाह हमारी दस्तगाह करबला करबला, हक कदीदा रास्ता करबला करबला। लिहाजा अपने इत्तेहादों को, हम अपनी सफ़ों को मुत्तहिद करें, तफरका और इख्तलाफ से हमेशा दूर रहें। जब भी आपको पुकारा जाए तो एक कौम की तरह लब्बैक कहते हुए नजर आओ। तो लिहाजा कायदे मोहतरम ने यही कहा है, तो अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों ने यहाँ पर आकर इत्तेहाद को कायम किया और ये दुश्मन को बतला दिया कि हम आपस में जितने भी दूर हों लेकिन हमारे जिस्म दूर नहीं हो सकते, हमारे दिल एक दूसरे से जुदा नहीं हो सकते, क्योंकि हमारे दिलों में या हुसैन बसता है या अली बसता है। और अली और हुसैन कभी भी जुदा करने का नाम नहीं है, बल्कि सिर्फ वस्फ यही है कि इत्तेहाद का नाम है। लिहाजा हम इस वाक़े की पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। हम यही चाहते हैं कि हमें कमज़ोर न समझा जाए, इस खून को सस्ता न समझा जाए, बल्कि हो सके तो इनको कैफरे को किरदार तक पहुँचाएँ और फिर ये वाक़यात रूनमा न हो, क्योंकि अगर ऐसे वाक़यात रूनमा हुए तो फिर हमारा सब्र का पैमाना लबरेज हो जाएगा। फिर ये कौम झुकने वाली नहीं है, गर्दनें कटवाने वाली कौम है। लिहाजा इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ हमारा पैगाम सुन चुके हैं और सुन रहे हैं, तो लिहाजा हम यही कहते हैं कि हम इस वाक़े की मज़म्मत करते हैं। हम हमेशा कायदे मिल्लत के हुक्म पर लब्बैक कहने वाली कौम है। जब भी हमें कायदीन ने पुकारा हम लब्बैक कहते हुए नज़र आएंगे। आप सबका शुक्रिया, ख़ुसूसन शिया उलमा कौंसिल सिटी वालों का शुक्रिया कि जिन्होंने इस पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड कराने में दिन रात मेहनत की और आप लोगों को दावत दी। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। करबला करबला कुरान वो किताब है, कदर से इनकलाब है, अली की दर से जिंदगी, मुनाफिक की मौत है, कैद के फरमान पर, जान भी कुर्बान है, साजिद के ऐलान पर, जान भी कुर्बान है। चक्कर दे